अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन व सामिईन, आज हम ज़िक्र करेंगे मियाँ बीवी की मोहब्बत के मुताल्लिक़। यह अमल बहुत ही मुजर्रब और मुफीद है, लेकिन इस अमल को ज़िक्र करने से पहले चंद बातें समझ लेना ज़रूरी हैं क्योंकि ये अमल ऐसा है कि बीवी अगर करती है तो खामद उसका मुती ताबेदार बन जाएगा। अगर खामद करता है तो बीवी मुती और ताबेदार फरमाबरदार बन जाएगी। इसलिए जो भी ये अमल करेगा उसके लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि अगर आपका शौहर या आपकी बीवी आपका हक़ अदा कर रहे हैं, आपकी जितनी मानने की बात है वो मान रहे हैं और आपके साथ कोई जुल्म व ज़्यादती भी नहीं कर रहे, तो फिर खुदा के लिए इस अमल को नहीं करना। क्योंकि बाज़ जगह मैंने देखा है कि औरतें इस तरह कर लेती हैं अपने खामदों को कि वो जो भी कहती रहें उनकी ज़ुबानें बंद होती हैं, या खामद कोई ऐसा कर ले कि वो जो भी जितना भी जुल्म करता रहे तो बीवी की ज़ुबान न हिल सके, बीवी मजबूर होकर बर्दाश्त करती रहे, तो ऐसी सूरत के अंदर आपके लिए इजाज़त नहीं होगी। सिर्फ़ इजाज़त वहाँ है कि आपका शौहर बदज़ुबान है, सख्त मिजाज है, आपको ज़्यादा मारता है या डांटता है, बात बात पर आपके लिए एक बाइस अज़ियत बन जाता है कि हर बात उसकी तकलीफ़ पहुँचाने वाली होती है। या फिर दूसरी तरफ अगर आपकी बीवी यानी अगर औरत जो है, बीवी जो है वो बदज़ुबान हो, तो उसको काबू करने के लिए भी ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर ये जहन में रखें, मैं दोबारा कह रहा हूँ कि अगर दोनों एक दूसरे का हक़ अदा कर रहे हैं, दोनों एक दूसरे की बात सुनते भी हैं, मानते भी हैं, तो फिर आपको एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए या अपनी बात को मनवाने के लिए इस अमल की इजाज़त नहीं होगी। सिर्फ़ वो शख्स करे जो हकीकत के अंदर मजबूर है, चाहे वो कोई मर्द हो या कोई औरत हो, दोनों में से इजाज़त हर एक को होगी। सिर्फ़ इजाज़त उन लोगों को होगी, क्योंकि आप ये ना समझें कि आप करेंगे तो हमें पता नहीं चलेगा। तो यकीनन ऐसे ही होता है कि पता नहीं चलता, लेकिन ये जहन में रखें कि जिसका अमल है, जिसका कलाम है, उससे पता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को हर चीज़ का पता है, हर अमल का पता है, हर इरादे का पता है। तो इसलिए वो शख्स जिसकी बीवी बदज़ुबान हो या शौहर ज़्यादा तलख़ मिजाज हो, और याद रखें अगर कुछ थोड़ा बहुत शौहर कभी तलख़ी दिखा भी देता है तो औरत का हक़ बनता है खामोश होना। ये जहन में रखिएगा, क्योंकि किताबों के अंदर आता है कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि औरत पर मर्द का बहुत ज़्यादा हक़ है। कि अगर बयान फरमाते हुए फरमाया कि अगर मर्द के जिस्म पर फोड़े फिंसियाँ निकल आएँ, औरत उन फोड़े फिंसियों से निकलने वाली पीप को अपनी ज़ुबान से भी साफ़ करे, तब भी वो अपने शौहर का हक़ अदा नहीं कर सकती। यानी ये बात जहन में रखेंगे। अब ये ना करें कि अपने दोस्तों के साथ मिलकर कि देखें कि फ़लाँ औरत का, फ़लाँ मेरी दोस्त का शौहर उसकी हर बात मानता है, उसके ताबे है, तो मैं भी अपने शौहर को ताबे कर लूँ। आप दुनिया के अंदर ये कर पाएंगी, लेकिन आखिरत आपकी बर्बाद हो जाएगी। इसलिए चाहे मर्द हो या औरत, जब भी आपने ये अमल करना है तो कम से कम रात करने से पहले आपने चंद मिनट के लिए अपनी अदाओं पे, अपनी आदतों पे, अपनी बातों पे, अपने कामों पे गौर करना है। चाहे मर्द हो या औरत, दोनों के लिए है। जो भी इस अमल को करेगा वो पहले अपने आप पर गौर करे, रात को सोने से पहले तन्हाई में बैठकर कि मैंने क्या क्या ज़्यादती की, क्या क्या जुल्म किया। या औरत ये देखे कि मेरे शौहर पर मैंने क्या किया और मेरे शौहर ने मेरे साथ क्या किया। यानी अपने दिल से नफ़रत बुग़्ज़ को ख़त्म करके सिर्फ़ और सिर्फ अपने आप को बिल्कुल हर तरफ से जो है ना बेनियाज करके, हर तरफ किसी की दोनों फरीक़ों में से यानी अपनी या शौहर या बीवी की साइड नहीं लेनी, कोई चीज़ अच्छी बुरी नहीं देखनी। तो आपने मुराकबे की सूरत समझ ले। मुराकबे के अंदर आपने जाकर अपने आमाल पर गौर करना है कि क्या मेरे शौहर ने मुझे गाली निकाली है या मेरी बीवी ने तलख़ कलामी की है, आखिर उसकी वजह क्या थी। तो जब आप इस बात को गौर से सोचेंगे और तन्हाई के अंदर
تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ یہ عمل کرنے کے اہل ہیں یا نہیں۔ اگر آپ اہل ہوں کہ حقیقت کے اندر آپ پر ظلم ہو رہا ہو تو پھر آپ کو اجازت ہے کہ آپ اپنے شوہر کو اپنا مطیع بنا سکتی ہیں، یعنی مطیع سے مراد کہ اتنی ماننے والا کہ جو آپ کا حق بنتا ہے، یا بیوی کو اپنے تابع کر سکتے ہیں اتنا کہ وہ زبان یعنی غلط الفاظ استعمال نہ کرے، بد زبانی نہ کرے، تو وہ آپ کے تمام حقوق کو بآسانی کے ساتھ اور خوشی کے ساتھ ادا کرتی رہے۔ تو عمل سن لیں، قرآن پاک کی آیت مبارکہ ہے کہ وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِّنِّي وَلِتُصْنَعَ عَلَىٰ عَيْنِي۔ دوبارہ سن لیں، وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً، سورہ طٰہٰ کی آیت ہے، غالباً آیت نمبر 39 ہے، اس کا ایک حصہ ہے۔ یہ پوری آیت نہیں ہے بلکہ آیت کی آدھی آیت ہے، آخری حصہ، وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِّنِّي وَلِتُصْنَعَ عَلَىٰ عَيْنِي۔ آپ نے پڑھنا کیسے ہے؟ یہ تو صرف آیت ہوگی، آپ اس کو یاد کر لیں، عام حالت میں پڑھتے رہیں، اور نظریہ اپنے پورے گھر والوں کا، تمام مخلوق کا کریں، ٹھیک ہے، لیکن جب آپ نے خاص طریقے سے اس کو استعمال کرنا ہے، یعنی اگر کسی کو اپنی محبت کے اندر، کسی کے دل میں اپنی محبت پیدا کرنی ہے تو پھر یعنی میاں بیوی، یعنی جائز محبت، ناجائز محبت کے لیے آپ دنیا میں بھی انشاءاللہ برباد ہوں گے اور آخرت بھی آپ کی برباد ہو جائے گی۔ اگر آپ جائز محبت کے لیے کرتے ہیں تو پھر اس کا طریقہ کیا ہوگا؟ آپ نے کرنا یہ ہے کہ اسی آیت مبارکہ کو کسی میٹھی چیز پر دم کر لیں، جتنی آپ پڑھ سکتے ہیں، اس کے کم سے کم جو مقدار ہوتی ہے وہ 313 ہے، کہ آپ ایک ہی مرتبہ میں، جیسے چینی پہ آپ نے دم کرنا ہے تو 5-10 کلو چینی لے اور اس پر یہ ایک مرتبہ پڑھ کر یعنی 313 مرتبہ پڑھ کر دم کر دیں۔ اس کے بعد آپ نے کرنا یہ ہے کہ شوہر ہو یا بیوی ہو، یعنی عورت ہو یا مرد، کہ جس نے بھی اپنے ساتھی کو، اپنے رفیق حیات کو اچھا بنانا ہو، اپنے ساتھ محبت کرنے والا بنانا ہو، تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ کوئی بھی چیز، یعنی شوہر ہے وہ باہر سے کوئی چیز لے آئے اور آتے ہوئے پڑھ کے دم کر دے، عورت ہے وہ گھر میں ہوتی ہے، وہ گھر میں پڑھ کے دے سکتی ہے، تو آپ نے صرف پڑھنے کا طریقہ وہ اچھی طرح سن لیں اور اسی طرح پڑھنا ہے، آپ نے اپنی طرف سے نہیں اور نہ تعداد میں زیادتی کرنی ہے۔ آپ نے صرف اور صرف اسی آیت مبارکہ کو 7 مرتبہ پڑھنا ہے، 7 مرتبہ، یعنی آپ نے چینی دم کر لی، وہ استعمال ہو رہی ہے، اس کے علاوہ یعنی اس میں یہ ہے کہ جو بھی کھائے گا وہ محبت کرے گا، بشرطے کہ جائز ہو، محرم ہو۔ تو اگر آپ کسی مخصوص کو، یعنی شوہر یا بیوی دونوں میں سے کسی کو اپنی محبت کے اندر مبتلا کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے اسی آیت مبارکہ کو پڑھنا ہے، لیکن اس میں فرق آ جائے گا۔ فرق کیا آئے گا کہ آپ نے کرنا ہے وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِّنِّي، اب یہاں آپ نے اپنا نام لینا ہے، جیسے ایک شوہر ہے، شوہر زید ہے، کہ زید عمل کر رہا ہے کہ وہ یہ کہے گا کہ وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِّنِّي زید بن فلاں، یعنی اپنا نام، اپنی والدہ کا نام، آگے پھر کہے گا وَلِتُصْنَعَ، پھر اپنی بیوی ہو اس کا نام لینا ہے، کہ جیسے مثال کے طور پہ ہم کہتے ہیں فاطمہ، اس کی فاطمہ نامی عورت اس کی بیوی ہے، تو وَلِتُصْنَعَ فاطمہ بنت فلاں، یعنی اس کی والدہ کا نام لے لینا ہے، آگے عَلَىٰ عَيْنِي، یہ الفاظ اس ترتیب سے آپ نے اس آیت مبارکہ کو صرف 7 مرتبہ پڑھ کے کسی بھی چیز پر آپ نے اسے 24 گھنٹے میں 1 مرتبہ کھلا دے۔ یہ عمل آپ چند دن یا چند مرتبہ کریں گے، انشاءاللہ العزیز اگر مرد کرے گا بیوی تابع دار ہو جائے گی، اگر بیوی کرے گی، عورت کرے گی، تو مرد انشاءاللہ العزیز محبت کرنے والا، حقوق ادا کرنے والا اور آپ کا تابع دار ہو جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔